ईअं कंदा अथव पोइ किरंदा अथव। हा, तो घोड़ा की सवारी जो बहुत मुश्किल होती है। इसीलिए वो कहते हैं हज़रत जरीर कि मैं घोड़े पर जो है सवारी करने के मैं अपने अंदर मजबूती नहीं बांध पाता था। फ़ज़रबन फ़ी सदरी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने में इस तरह का हाथ मला। सुम हत्ता रअयतु असर असाबिहु फ़ी सदरी, यहाँ तक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगुलों मुबारकों के असर को मैंने अपने सीने पर भी महसूस किया। और आपने दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा सब्बित हो, ए अल्लाह जरीर को साबित रख, वजअल हो हादियन महदियन, ए अल्लाह इसको हादी और महदी बना, कामिल और मुकम्मल बना, ताकि तेरी इस हक की मशन को पूरा पूरा जाकर अदा करे। फंतलक इलैहा, बस गए, फ़कस रहा, उसको तोड़ा, वह हर रखा, उसको जलाया। सुम बस इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर हुजूर की तरफ जो है एक पैगाम भेजा। फ़क़ाल रसूलुन जरीरिन, जरीर के कासिद ने कहा, वल्लज़ी बासक बिल हक़, कसम उस अल्लाह की जिसके ने आपको हक़ के साथ बेमबूस फरमाया है, मा जिअतुका, मैं नहीं आया आपकी खिदमत में, हत्ता तरक्तुहा कअन्नहा जमलुन, ओ हमने उसको ऐसा कर दिया है जैसे कि वो ऊँट खारस वाला, उसी खारस की वजह से फिर ऊँट पर जो है वो तारकोल मलते हैं, डांबर होंदा है, तारकोल उस पर मलते हैं। और जिस खारस ज़्यादा ऊँट होता है तो उस पर तारकोल मलते हैं, जिस तारकोल मलने की वजह से ऊँट काला हो जाता है, तो वो बुत भी उसी जलने की वजह से उस ऊँट की तरह काला हो गया है। काला फ़बारक फ़ी खैल अहमस, हुजूर ने दुआ फरमाई अहमस के सवारों के बारे में, वरिजालहा, और उनके प्यादाओं के बारे में 5 मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके वास्ते खैर बरकत की दुआ फरमाई। मालूम हुआ कि दुआओं का तअद्दुद भी है, 1 2 3 5 तक दुआएँ आ रही हैं। हाँ, कावड़ जो न बिही का लदतना यूसुफ बिन इसम मूसा का अखबरना अबू उसामा अन इस्माइल नबी बिन खालिदिन अन कैसिन अन जरीरिन काल अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला तुरीहनी मिनजिल खलसा, खलसा से मेरी जान नहीं छुड़ाता। फ़कुल्तु बला, मैंने अर्ज़ किया हाँ। फ़न तलक तो फ़ी खमसीन व मियत फ़ारिसिन, 150 सवारों के साथ आमसी मेरे साथ थे। वकान वसाब खैलन, सब घोड़े सवार थे। वकुंत लासबुत अल खैल, लेकिन मैं अकेला था जो घोड़े पर इस तरह मैं होशियारी के साथ नहीं बैठ सकता था। फिर मैंने ज़िक्र किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वज़रब यदहु अला सदरी, हुजूर ने अपना हाथ मुबारक घुमाया मेरे सीने पर। हत्ता रअयतु असर यदहु फ़ी सदरी, यहाँ तक मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक के असरात को मैंने अपने सीने में पाया। और दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा सब्बित वजअल हादियन महदियन, वक़ाल फमा वक़अतु अन फरसी बअदु, फिर कभी भी मैं इस तरह घोड़े की सवारी से मैं नीचे नहीं गिरा और मुझे किसी किस्म की परेशानी नहीं हुई। वक़ाल वकानतुल खलसा बैतन बिल यमन लिखसम, ओ यमन में एक मकान था जो खसमियों का बुत खाना था। वबहैलह फ़ीह नुसबुन, और बुजैलह के अंदर, बजेलह के अंदर भी थे बुत, कबीला बुजैला का भी, खसम के भी ये बुत खाना उनका इकट्ठा था। फ़ीह नुसबुन, तो बद उनके अंदर बुत पड़े हुए थे जिनकी पूजा पाठ की जाती थी, जिनको काबा कहते थे। काल फ़अताहा फ़हर्रकहा बिन्नार व कसरहा, उसको तोड़ फोड़ दिया। काल फ़लम्मा क़दिम जरीरुल यमन, जब हज़रत जरीर यमन में आया, कान बिहा रजुलुन यस्तक़सिमु बिल अज़लाम, एक शख्स था जो इस्तिक़साम बिल अज़लाम करता था। ये इस्तिक़साम बिल अज़लाम जाहिलियत के तरीक़ों में से एक तरीक़ा होता था कि उन लोगों ने इस तरह के तीर रखे हुए थे, किसी पर नाम लिखा हुआ होता था, किसी पर ना लिखा होती, ला लिखी हुई होती थी, किसी पर 2 लिखे हुए होते थे, किसी पर 3 लिखे हुए होते थे, किसी पर 4 लिखे हुए होते थे, किसी पर कुछ, किसी पर कुछ। अब इन तीरों को फिर वो इस तरह की, जब कोई ऊँट को ज़बह करते थे 10 जने इकट्ठे होकर, तो उसकी तकसीम का तरीका ये नहीं रखते थे कि बराबर सराबर 10 आदमियों को दे दें, बल्कि वो तीरों को उठाते थे। अब अगर तीर पर 2 हिस्से लिखे हुए हैं तो वो 2 हिस्से उठाएगा, अगर किसी पर 3 लिखे हुए हैं तो 3 उठाएगा, अगर 5 लिखे हुए हैं तो 5 उठाएगा, अगर किसी तीर पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो वो कुछ भी नहीं उठाएगा। ये था उनकी जाहिलियत का ये तरीका, इस्तिक़साम बिल अज़लाम। या किसी काम के करने न करने के बारे में, ये काम करना चाहिए या नहीं है, फाल जोगी डे जोगी हणी दे तू ढारो, तो ये इस तरह की चीज़ें वो करते थे कि वो इस्तिक़साम बिल अज़लाम इनके ज़रिए अपने फ़ैसले करते थे किसी काम के करने न करने का। वकील लहू न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना रसूलुल्लाह लिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँ होना, उसी बुत परस्त को, उसी पुजारी को, इस्तिक़साम बिल अज़लाम वाले को कहा गया, अरे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद आया हुआ है।
فَإِنْ قَدَرَ عَلَيْكَ ضَرَبَ عُنْقَكَ، اگر تجھ پر وہ آیا نا تو تیری گردن اتار دے گا، ہوشیار ہو جا۔ قَالَ فَبَيْنَمَا هُوَ يَضْرِبُ بِهَا، اور اس درمیان کہ وہ اس طرح استقسام بالازلام کر رہا تھا، اذ وقف علیہ جریر، حضرت جریر اس کے اوپر کھڑا ہو گیا۔ فقال لا تکسرنها، میں اس کو توڑ دوں گا، ولا تشہد اللہ الہ الا اللہ، نہ تو تم گواہی دے کہ بے شک نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ، اور لأضربن عنقک، نہیں تو میں تیری گردن بھی اتار دوں گا۔ قال فکسرها، ان سارے تیروں کو توڑ دیا، وشہد، اور اسی شخص نے لا الہ الا اللہ پڑھا۔ ثم بعث جریر رجلا من احمس، اس کے بعد حضرت جریر نے احمس کی طرف ایک شخص احمسی بھیجا، یکنا ابا ارتاد، جس کو ابا ارتاد کہا جاتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، یبشرہ بذالک، اس نے حضور کو یہ خوشخبری سنائی۔ فلما اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہ آیا حضور کی خدمت میں، قال یا رسول اللہ، کہنے لگے اللہ کے رسول، والذی بعثک بالحق، وہ اللہ جس نے آپ کو مبعوث فرمایا حق کے ساتھ، ما جئتو، میں نہیں آیا، حتی ترکتھا کانھا جمل اجرب، اور ہم نے ایسے کر دیا ہے جیسے کہ وہ خارش زدہ اونٹ۔ قال فبرک النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی خیل احمس ورجالها 5 مرات، حضور نے دعا فرمائی ان احمسیوں کے گھوڑے سواروں کے بارے میں اور پیادہوں کے بارے میں 5 مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کے واسطے خیر و برکت کی دعا فرمائی۔ باب غزوۃ ذات السلاسل، چونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تکوینی طور پر اسی حجاز سے اس بت پرستی کی جڑیں کھیڑنی تھی۔ دلائل کے لحاظ سے قرآن پاک نے جتنی اس پر بحث فرمائی ہے اسی اللہ کی وحدانیت کے بارے میں، بت پرستی کی رد کے بارے میں، اب اس کے بعد جو ہے وہ انتظامی طور پر اس کا صفایا کیا جا رہا تھا، اور ان بتوں کو اس طرح توڑا جا رہا تھا، اور ان کو اسی خطے کو، اسی سرزمین کو اسی سے پاک کیا جا رہا تھا، اور وہ پاک ہو گئی۔ پھر جب قیامت قریب ہوگی تو پھر دوبارہ آئیں گے، جیسے آڑے بحرین میں بت ٹھائن شروع کیا تھا، کیا خبر ذوالخنسہ والا بت بھی، دوسریوں والا بت بھی اس طرح آ کر دوبارہ بننا شروع ہو جائے۔ یہ باقی حرمین شریفین جو ہے وہ اس چیز سے محروم، کبھی بھی اس دوبارہ اس وہاں نہیں آئے گا، باقی ارتا گرد میں آئیں گے لیکن تھوڑا بہت، باقی اور گمراہیاں اور اس طرح کے فسق و فجور ان کے اندر آئیں گی، لیکن بت پرستی وہ نہیں آئے گی۔ بت پرستی آئے گی تو وہ مخصوص علاقوں کے اندر آئے گی، جیسے یمن ہو گیا یا دوسرے علاقے ہو گئے۔ غزوہ ذات سلاسل، سلاسل بمانا اس طرح کی ڈنڈی بیڑیاں لگا کر، اس طرح جی ہے نا ہوتا ہے کہ جب دو پارٹیاں، یہ اس طرح کے جاہلیت میں عجم میں اس طرح کی جنگیں زیادہ لڑی جاتی تھیں۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب ایران کو فتح کیا جا رہا تھا، تو ایران کے لوگوں نے